बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। खबर दोपहर के इस पहर आप लोग को देने का मकसद ये है कि बुशरा बीबी जो हैं वो अदालत में रो पड़ी। बड़ी ही अफसोसनाक सूरत हाल है। काफ़ी अरसे से 9 महीने उन्होंने जेल में गुजारे और काफ़ी ज़्यादा डटी रहीं और किसी किस्म की कोई उन्होंने रेजिस्टेंस शो नहीं की। और रोइंग किस बात पे हैं वो भी आपसे आगे चल के शेयर करूँगा। मंसूर अली शाह साहब का भी आज एक अहम बयान आया सामने। काफ़ी अरसे से बहुत ज़्यादा मुंतज़र थे लोग जब से ये सीनियरिटी के बेसिस पे जो बातें हो रही थी अपोजिशन की जानिब से कि जी उनको मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया। उसके बाद आज मंसूर अली शाह साहब भी मंजर आम पे आए हैं और उनका भी आज एक बयान आया है। बाकी शेख रशीद साहब ने भी कुछ बातें की हैं कि जी 14-14 केस उन पर बने हुए हैं, बहुत ज़्यादा जुल्म किया जा रहा है। पीटीआई के अंदर जो इख्तलाफात की खबरें हैं वो बड़ा ज़ोर पकड़ती जा रही हैं, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि बरतानिया और अमेरिका के अंदर भी, वहाँ पर जितने भी इनके एहतजाज वगैरह होते हैं उसके अंदर भी अब बड़े सारे मसाइल सामने आ रहे हैं। बुशरा बीबी की सबसे पहले आपको खबर देते चलें। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में बेसिकली इमरान खान की 6 और बुशरा बीबी की एक मुकदमे में दरख्वास्त ज़मानत पर समात हुई, जिस सिलसिले में बुशरा बीबी अदालत में आज पेश हुई। दौरान समात बुशरा बीबी ने रोस्टम पर आकर कहा कि मैं इंसाफ की कुर्सी पर बैठे हुए मुनसिफों की 9 महीनों से नाइंसाफ़ी का शिकार हूँ। इमरान खान और मुझे नाइंसाफ़ी करके सज़ा दी गई। उन्होंने कहा कि हमारे वकला समेत तमाम वकला सिर्फ वक्त ज़ाया करते हैं। जो अंदर इंसान बैठा है क्या वो इंसान नहीं है? किसी जज को नज़र नहीं आता। मैं अब इस अदालत में नहीं आऊँगी क्योंकि यहाँ सिर्फ नाइंसाफ़ियाँ होती हैं। समाअत के दौरान बुशरा बीबी रो पड़ी और कहा कि इंसाफ तो है ही नहीं, मैं इंसाफ के लिए नहीं आई। मेरा कंबल और दीगर सामान गाड़ी में है, जब आप कहेंगे मैं जेल जाने को तैयार हूँ। आगे चलते हैं, शेख रशीद साहब के केसेस के हवाले से आपसे बात करते हैं। 14-14 केस हैं, हम पर बहुत जुल्म किया जा रहा है। साबिक वफाकी वजीर और सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद ने कहा कि हम पर बहुत जुल्म किया जा रहा है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी में पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद ने कहा कि हम पर 14-14 केस हैं, बहुत जुल्म किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि कौम से खौफ ख़त्म हो चुका। हमने 40 दिन का चिल्ला काटा, सेहत अब तक ठीक नहीं। शुक्र है इंतजार पंजोथा वापस आ गए, कहानी बनाने वाले को दाद देता हूँ। साबिक वजीर का कहना था कि पीआईए को ऐसे बेच रहे हैं जैसे बाप का माल हो। हुकूमत बैठ चुकी है, पीआईए की जगह अपने फ्लैट बेच दें। शेख रशीद ने मजीद कहा कि स्टेट बैंक या एफबीआर साबित करे इन हुक्मरानों के दौरों से कोई सरमायाकारी आई, जमीन पर टैक्स बढ़ा दिए गए, इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। उनका कहना था अमरीकी सदर का इलेक्शन पूरी दुनिया पर असर डालता है। ये आप लोग को मालूम है कि अमरीकी सदर जो हैं वो, अगर बातें यही हो रही हैं कि अगर डोनाल्ड ट्रंप आ गए तो भाईजान खान साहब के जो है वो नसीब बदल जाएंगे। बात हमेशा से वही है कि अलीमा खान साहिबा और खान साहब की जो बहनें और फैमिली हैं वो तो कहते हैं कि क्यों वो कोई प्यो लगा हुआ है हमारा, जो वो आएगा तो उसके बाद हम लोग को रिलीफ मिलेगा। मतलब ये तो अभी भी यही बातें कर रहे हैं, लेकिन ऑब्वियसली जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की जो डायनामिक्स होती है ना वो बड़ी डिफरेंट होती है। ऑब्वियसली बड़े सारे असरात होते हैं। जो बाइडन जो हैं उनके साथ इतने मामलात नहीं हैं जितने उनके साथ एक अच्छी खान साहब के ताल्लुकात रहे थे ट्रंप के साथ। आगे चलते हैं जी, कौमी असम्बली के इजलास के बारे में मैंने आप लोग को कल भी बताया था। इजलास में आज जजों की तादाद बढ़ाने का बिल पेश किया जाएगा। हुकूमती एमएनए जो हैं बैरिस्टर अकील, उन्होंने कहा है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट और 2024 का ऑर्डिनेंस आज कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। उन्होंने एक निजी टीवी पे प्रोग्राम में बात करते हुए उन्होंने कहा कि 26वीं आईनी तरमीम के तहत आईनी बेंचों की तश्कील का मामला और आर्टिकल 184(3) का इख्तियार भी देखना है। उन्होंने मजीद कहा कि जजों की तादाद बढ़ाने का प्राइवेट मेंबर अब्दुल कादिर था। आज पीर के रोज़ जजों की तादाद बढ़ाने का बिल असेंबली में पेश किया जाएगा। अकील मलिक ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में जजों की तादाद बढ़ाने के लिए 2/3 अक्सरियत की ज़रूरत नहीं, ये मामला सादा अक्सरियत से तय होना है। उनका कहना था कि यह गलत तासुर दिया जा रहा है कि हुकूमत अपने जज लाना चाहती है। अभी तक तो सो फार सो गुड, बिल्कुल ठीक बातें हैं। ये पीटीआई में जो इख्तलाफात हैं उसके हवाले से थोड़ा ज़रा आपसे शेयर करें। शरियार अफरीदी साहब कहते हैं जी जान अल्लाह को देनी है। शरियार अफरीदी वैसे भाग ही चुके हैं यहाँ से। एहतजाज में उन्होंने कुछ कोशिश की है कि जी उनकी एहतजाज के अंदर कोई ज़रा नंबर उनके टांग जाएँ, लेकिन वहाँ पर उनको तकरीर नहीं करने दी गई। लंदन के एहतजाज के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लंदन में बरतानवी वज़ीर आज़म की रिहाइशगाह के सामने मुजाहरे में पार्टी में इख्तलाफात सामने आए हैं। पीटीआई की जानिब से बरतानवी वज़ीर आज़म की रिहाइशगाह के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया।
شہریار افریدی کو احتجاج سے تقریر نہیں کرنے دی گئی۔ جلسے سے زلفی بخاری، شہباز گل اور دیگر نے خطاب کیا، لیکن شہریار افریدی کے سٹیج پر آتے ہی شہباز گل سٹیج سے اتر گئے۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو میں شہریار افریدی کا کہنا تھا کہ میں خان کا سپاہی ہوں، مجھے کہا گیا تھا، میں آیا اور احتجاج میں رہا۔ انہوں نے کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آئی، مجھے جلسے میں بلا کر تقریر نہیں کرنے دی گئی۔ بھائی جان، آپ کو تقریر اس لیے نہیں کرنے دی گئی کہ آپ کو بالکل آپ ڈیزرو ہی نہیں کرتے۔ باقی جو ہیں وہ بھی کوئی اتنے اچھے نہیں ہیں جو بھاگے ہوئے یہاں پر پاکستان سے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ آپ نے تو بالکل ہی لوٹیا ڈبوئی ہوئی ہے نا۔ آپ یہاں پر پارلیمنٹ کے اندر 2 تقاریر کر کے اس کے بعد آپ اتنے دل برداشتہ ہوئے اور آپ نے اتنا پھڈا اپنے سب لوگوں سے مول لیا کہ آپ بھی بھاگ گئے۔ شیر افضل مروت اور یہ شاندانہ گلزار صاحبہ، یہ اپنا شہریار افریدی، ان کے ساتھ 2 لوگوں کو اور ملا لیں، یہ ایک مخصوص ایک گینگ بنا ہوا ہے۔ دوسری جانب دوسرا گینگ ہے، پی ٹی آئی کے اندر واضح ایک ڈویژن ہے جو نظر آ رہی ہے، اور وہ ڈویژن جو ہے وہ بہت زیادہ خطرناک ہے۔ یہ بات کوئی ٹھیک نہیں ہے کہ لیڈر ان کا جس نام پہ انہوں نے سپورٹ لی ہے اور ووٹ لیا ہے اور اتنی عزت کما رہے ہیں، اس نام کی ان کو پرواہ کوئی نہیں ہے۔ میں آپ کو بتا دوں، ان کو پرواہ کوئی بھی نہیں ہے کہ جی خان صاحب جیل کے اندر ہیں، کب نکلیں گے کب نہیں نکلیں گے۔ آخر میں جی سارے مقدمات آئینی بینچز میں نہ لے کر جائیں، کچھ ہمارے پاس بھی رہنے دیں۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا یہ بیان آیا، سپریم کورٹ کے جسٹس منصور علی شاہ نے ایک کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس دیے کہ سارے مقدمات آئینی بینچز میں لے کر نہ جائیں، کچھ مقدمات ہمارے پاس بھی رہنے دیں۔ سوئی ناردرن گیس کی جانب سے اوور بلنگ سے متعلق کیس کی سماعت جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس عقیل عباسی پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے کی۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ اس کیس کی نظر ثانی تو ابھی زیر التوا ہے، 26ویں ترمیم کے بعد اب یہ کیس آئینی بینچ میں جائے گا۔ جسٹس منصور نے ریمارکس دیے کہ اس کیس میں کوئی آئینی یا قانونی سوال موجود نہیں ہے، سارے مقدمات آئینی بینچز میں نہ لے کر جائیں۔ سپریم کورٹ کے فاضل جج نے مسکراتے ہوئے ریمارکس دیے کہ کچھ مقدمات ہمارے پاس بھی رہنے دیں۔ عدالت نے سوئی ناردرن کے زائد بلنگ کیس کو نپٹا دیا اور کہا کہ زیر التوا نظر ثانی کیس میں درخواست گزار سوال اٹھا سکتے ہیں۔ بہرحال اب دیکھیں یہ والے سارے معاملات نہ چلتے رہیں گے۔ وجہ یہ ہے اس کی سب سے بڑی کہ یہ جو 26ویں آئینی ترامیم ہیں، اس کے اندر obviously ججز بھی کبھی ہوتا ہے کہ وہ بھی، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کی بھی بات سامنے آئی تھی کہ یہ لوگ بھی آپس میں پھر اب ہنسی مذاق کرتے ہیں کہ بھائی یہ کیس ادھر کا نہیں ہے، یہ ادھر کا ہے، یہ ادھر کا نہیں ہے، یہ ادھر کا ہے۔ تو یہ والا معاملہ جو ہے یہ بھی چلتا رہے گا۔ بہرحال بڑے ہی افسوس کی بات ہے یہ جو پاکستان تحریک انصاف میں اختلافات کی خبریں ہیں، اختلافات کی خبریں بہت پہلے کی ہیں، ابھی کی نہیں ہیں، اور اس کو ٹھیک کرنے والا کوئی والی وارث اس کا نہیں ہے۔ مطلب کوئی یہ بات ہو، ہر بندہ کہتا ہے کہ بھائی میں خان ہوں، میں اپنے اندر میں سنگل پارٹی ہوں، تو وہ بیرسٹر گوہر کی بات تو کوئی سننے کا مطلب بالکل زحمت ہی نہیں کر رہا نا۔ شیر افضل مروت کہتے ہیں جی میرا صرف جو چیئرمین ہے وہ بیرسٹر گوہر خان ہے، میں کسی کو جواب دے نہیں ہوں، یا خان کو جواب دوں یا بیرسٹر گوہر کو جواب دوں۔ آپ تو نہ بیرسٹر گوہر کی مانے نہ آپ خان کی مانے، خان سے بھی آپ مل کر آئے ہیں، آپ نے کیا وہاں پر کر دیا۔ بہرحال اگر ٹوگیدر وی رائز اور ڈیوائیڈڈ وی فال، تو یہ لوگ، ان لوگوں کو یہ باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی۔ کلیئر ان لوگوں کے بیچ میں جو رفٹ ہے، ان کی شکلیں بنی ہوتی ہیں، پی ٹی آئی والوں کو آپ دیکھیں تو ان کے چہروں پہ ایک عجیب سی ایک مایوسی سی چھائی ہوئی ہوتی ہے، مایوسی اپنی حرکتوں کی بدولت۔ ایسا نہیں ہے کہ ان کو کسی نے کچھ کہا ہے، حکومت نے بھی ان کو کچھ نہیں کہا، کسی نے کچھ نہیں کہا۔ بھائی جو کچھ ہو رہا ہے خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے، ان سب کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہو رہا، یہ ٹوٹل ڈرامے بازی ہیں۔ یہ جو زرتاج گل ہیں، ان کی بھی بہت بڑی ڈرامے بازی ہیں کہ یہ کہیں پر جدھر بھی دیکھتی ہیں نا، تھوڑا سا کوئی مسئلہ مسائل، ٹریفک کہیں پر تھوڑا سا سلو ہو گیا، وہاں موبائل نکال لیتی ہیں کہ جی یہ دیکھیں جی یہ پولیس مجھے پکڑ رہی ہے اور فلانا کر رہی ہے۔ بہت بڑی ٹک ٹاک سٹار ہیں وہ بھی۔ بہرحال ان لوگوں کو ذرا احتیاط کرنی چاہیے، یہ لوگ تھوڑا خیال، ذرا مقصد یہ سب باتیں کرنے کا یہ ہے کہ آپس میں جو اختلافات ہیں اس کو ختم کر کے خدا را اس کا سوچیں کہ آپ کے لیڈر کا کیا حال ہے، جو کہتا ہے کہ میں جی جان میری چلی جائے لیکن میں اس ملک کے اندر ہی رہوں گا، میں اس ملک سے جانے والا نہیں ہوں، یہ میرا ملک ہے۔ بہرحال یہ چند اپڈیٹس تھیں، کوئی سوچا آپ لوگوں سے شیئر کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو ویری مچ ونس اگین فار واچنگ دی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔